बलूचिस्तान में नून लीग से निकले हुए लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो रहे हैं। दूसरी जानिब पंजाब की ये खबर है कि यहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में राब्ते में है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जहांगीर तरीन ग्रुप के बारे में राना सनाउल्लाह की ये स्टेटमेंट सामने आई है कि उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ रिलीफ हासिल करना था केसेस के अंदर, उसका मकसद हुकूमत गिराना नहीं था। लेकिन अब सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएल-एन मिलकर पंजाब में हुकूमत गिराने में संजीदा हैं, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी जो कि साबिक वजीर आजम पाकिस्तान और नून लीग के बहुत सीनियर रहनुमा हैं, उनका यह कहना है कि अगर पीपल्स पार्टी इतनी ही संजीदा है हुकूमत गिराने में, स्टेटस को खत्म करने में, तो सेनेट के अंदर इस वक्त ऑपोजिशन के पास 58 वोट हैं, वो मिलकर अपना चेयरमैन सेनेट क्यों नहीं ले आते? वहां पर यूसुफ रजा गिलानी को क्यों ऑपोजिशन लीडर बनाया गया है? अब सवाल यह पैदा होता है कि वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को पंजाब के अंदर नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो इत्तेहाद है क्या टफ टाइम दे सकेगा? मुझे हाल ही में होने वाले टोक्यो ओलंपिक्स याद आ गए, जिसमें किसी ने कहा कि पाकिस्तान ने कोई मेडल हासिल नहीं किया, तो एक बंदे ने बड़ा मजे का जवाब दिया कि पाकिस्तान और चीन ने मिलकर 88 मेडल हासिल किए और इंडिया और इसराइल ने मिलकर 11 मेडल हासिल किए। अब सवाल यह पैदा होता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसके पास पंजाब में सिर्फ चंद नशिस्तें हैं, क्या वो पीएमएल-एन के साथ मिलकर कोई तब्दीली, कोई इन हाउस तब्दीली ला सकती है? क्या उन अराकीन को इस्तेमाल किया जा सकता है जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी चौधरी परवेज इलाही को स्पीकर पंजाब असेंबली बनवाया था? इसी तमाम तर सूरत-ए-हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर एक पॉलिटिकल पैनल भी होगा, जबकि स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद है मोहतरम एहसान नाज साहब, सीनियर सहाफी और तज्जियाकार हैं। एहसान साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ये बताइएगा कि एक जानिब नून लीग से निकले हुए लोग जैसे कि अब्दुल कादिर बलोच हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड, वो बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी में शामिल हो रहे हैं और पंजाब में पीपल्स पार्टी और नून लीग के बैकडोर राब्ते हो रहे हैं। ये हो क्या रहा है? क्या खिचड़ी पक रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, बड़े आम मौजू पे आपने मुझे आज बुलाया। ये जो बात आप कर रहे हैं ना कि सियासत में क्या रंग है, किसी जगह वही लोग एक दूसरे की मुखालफत कर रहे हैं, किसी जगह वो बैठ के एक दूसरे के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। ये एक्चुअली सियासत कम है और साजिश ज़्यादा है। अब देखो, पंजाब की आपने बात की, पंजाब में जब तक पीपल्स पार्टी के साथ मुस्लिम लीग, काफ और पीटीआई के कुछ अरकान नहीं मिलते, यहाँ कैसे तब्दीली आ सकती है? लेकिन उन्होंने जो एक सिनेरियो बनाया है, जो उनकी एक सोच है, वो ये है कि यहाँ पे जो ये ग्रुप है ना, अपने क्या नाम है इसका, जहांगीर तरीन का, ये हमारे साथ है, हम इसको मिला लेंगे। ये सारी स्पेकुलेशन है, क्योंकि अभी आपने देखा कि जो तरीन के साथ लोग थे उनके साथ क्या सलूक किया जा रहा है। क्या तरीन ने जो ये अपने बजट था उसमें उसने क्या किया? जो नजीर चौहान के साथ सलूक किया गया, उसका नजीर चौहान को और जहांगीर तरीन ग्रुप के बकिया लोगों को गुस्सा तो होगा ना? वो रिवेंज में आकर, रिटेलिएशन में आकर कुछ भी कर सकते हैं या नहीं? देखो, मेरी बात सुनिए, वो जो आप बात कर रहे हैं ये दुरुस्त है, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त हुकूमत जो है ना वो तरीके इंसाफ की है, वो इमरान खान की है, और हमने बड़े बड़े जो चौधरी, बड़े बड़े फनेहा जो सियासतदान है ना, उनको भी गिरते हुए देखा है। ये अब चौहान ने क्या किया? वही उसके खिलाफ बढ़ के मारा, वही अब माफी मांग रहा है, वही कह रहा है मैं कुछ भी नहीं। और तरीन ने उसका तो पूछा तक भी नहीं है, उनके घर भी नहीं आया, किसी मशवरे पूछा भी नहीं कि यार इसके साथ क्या हो गया। इसी तरह यानी नजीर चौहान को गिरफ्तार करवा के बकिया जहांगीर तरीन ग्रुप को मैसेज दिया गया कि अगर आपने कोई शरारत करने की कोशिश की तो आपके साथ भी यही किया जाएगा। इससे बढ़ के इसका मतलब यह है कि जो रियासती इदारे हैं, जो FIA है, वो पुलिस है, वो जिस तरह से हुकूमत उनको ऑपोजिशन के खिलाफ इस्तेमाल करती है, अपने भी नाराज साथियों के खिलाफ इस्तेमाल करती है, और इन इदारों में मेरिट पर काम नहीं हो रहा, जो कि नए पाकिस्तान का दावा था। एहसान साहब, देखो, ये नया पाकिस्तान तो जय पहाड़ में, ये पुराना पाकिस्तान भी नहीं है। ये पता नहीं कौन सा पाकिस्तान है जिसमें रोजाना शोर मचाया जाता है कि चीनी की कीमत कम कर दो, आटे की कीमत कम करो, वो कम होने की बढ़ जाती है और उस पर फिर एक्शन लिए जाते हैं। एक्शन क्या है? अब जैसे अब बात की ना हमने ये पॉलिटिकल सिनेरियो की, अब जो पीपल्स पार्टी है, मेरी दनिश में अंदर तौर पर इनका को आपस में सर्द खाने में ना आपस में कहीं ना कहीं मुआहदा हुआ है। किसका पीपल्स पार्टी का और पीटीआई का। ठीक है। और ये सिर्फ अब देखो ना,
चक्करबाजी है ना नून के साथ, और नून अब चक्करबाजी उन्होंने सेनेट में पीपल्स पार्टी जो है पीटीआई के साथ ताउन करती है, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, उसके अलावा काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के इजलास में वजीर आला सिंध मुराद अली शाह बैठते हैं। सिंध गवर्नमेंट के जो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है उसके स्टेक्स ज्यादा हैं इक्तदार में पीएमएलएन की निस्बत। उसकी वजह यह है ना, पीएमएलएन और मौलाना किसी सूबे में बरसरे इक्तदार नहीं है, पीपल्स पार्टी बरसरे इक्तदार है और वो अपने रिलीफ ले रही है, अपने फंड ले रही है, अपनी तमाम मुराद ले रही है। अब सेनेट में जो उनका ये कायदे बेख्तलाफ बना है वो किस चीज की निशानी है? ये बारिश आके बातें सारी ये हैं। अब नून लीग है, नून लीग ने क्या क्या हासिल किया? अब नून लीग अगर इनके पीपल पार्टी के साथ ना मिलती, मौलाना फजलुर रहमान के साथ ना मिलती, तो नवाज शरीफ बाहर ना जाते। अभी तक ये मरीम नवाज जो बाहर फिर दिन बना रही है ना फिर रही होती। आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर के केसेस इसका मतलब है सिर्फ और सिर्फ आई वॉश है। बिल्कुल आई वॉश, और ये इसी तरह हो रहा है कि जो कि सिनेरियो में नजर आ रहा है कि हाथी के दांत दिखाने के और चबाने के और है। अच्छा, मेरे साथ ही रहिएगा एहसान साहब, मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर बैरिस्टर आमिर हसन मौजूद हैं, हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। आमिर, आपको मेरी आवाज आ रही है? आमिर, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है, आपको आ रही है? आमिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने आज हमें प्रोग्राम में वक्त दिया। मुझे ये बताइएगा कि एक जानिब नून लीग से निकले हुए जो लोग हैं उन्हें बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी अपने साथ मिला रही है, और इधर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के राब्ते हो रहे हैं ताकि जहांगीर तरीन ग्रुप को साथ मिलाकर हुकूमत गिराई जा सके। आमिर हसन साहब, आर यू देयर? मुझे लगता है कि आमिर हसन से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। एहसान नाज साहब, जो लाइकली सिनेरियो है, आप समझते हैं कि उस्मान बुज़दार साहब 5 साल पूरे करेंगे? भाई मेरी बात सुने, जब उनको गिराने वाला ही कोई नहीं, जब कोई ऐसी सूरत है, देखो ना, जब तक पीपल्स पार्टी, मुस्लिम नून और मुस्लिम लीग काफ आपस में नहीं मिलते कुछ नहीं हो सकता। या फिर पीटीआई के कुछ ऐसे अरकान हो जो कि धड़ल्ले से बाहर आए, को नया ग्रुप बनाए और वो 34-35 के ज्यादा तादाद उनकी हो, तभी वो ग्रुप बनेगा ना, वरना तो वो अनसीट हो जाएंगे। वो ऐसे मामला जो आपको कानूनी लेकिन एहसान नाज साहब, जो यहाँ पर $1 मिलियन क्वेश्चन है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन नंबर गेम किसी तरह पूरे भी कर लेते हैं तो पीछे से जो मुक्तदर कुव्वतें हैं वो इजाजत देंगी इस बात की कि आप पंजाब में तब्दीली लाएं? देखो मेरी, जब तक इमरान खान के साथ मुक्तदर कुव्वतें हैं और उन्होंने इसको सहारा दिया हुआ है, उस वक्त तक ना पंजाब में ना मरकज में, चाहे बिलावल बोल ले चाहे शहबाज शरीफ बोल ले, कुछ नहीं हो सकता, बोलने से कुछ नहीं होता। अब देखो ना, मरकज में उनका ये चाहता है कि पीपल पार्टी, ये सेकंड जो गेम चल रही है ना, तो दूसरा उन्होंने हाथ फैलाया हुआ है वो ये है कि बिलावल मरकज में आ जाए और सूबे में हमजा शहबाज आ जाए। ये इनकी अपनी डील है। अगर ये हो जाता है, लेकिन क्या ये एस्टैब्लिशमेंट को काबिल कबूल होगा? ये ना एस्टैब्लिशमेंट को काबिल कबूल है, ना मेंबरान कौमी और सूबाई असेंबली को मंजूर है। ठीक है, एहसान साहब हमारे साथ ही रहेगा इस वक्त टेलीफोन लाइन पर। मेरे साथ मोहतरमा सादिया सुहेल मौजूद हैं जो कि रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। सादिया, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी सादिया, तो मुझे आवाज भी आ रही है वैस, और काफी दिनों बाद आपकी आवाज सुन के खुशी की महसूस हो रही है। बहुत शुक्रिया सादिया, सेम हियर। मुझे ये बताइएगा कि ये जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, जो राना सनाउल्लाह की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई है कि वो 30 अगस्त से पंजाब गवर्नमेंट के खिलाफ लॉन्ग मार्च शुरू करने जा रहे हैं, उसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के बैकडोर राब्ते हो रहे हैं, उसके अलावा जो नज़ीर चौहान साहब के साथ आप लोगों ने सलूक किया है उसका बहुत गुस्सा है जहांगीर तरीन ग्रुप के अंदर, ये सारे फैक्टर्स मिलकर पंजाब गवर्नमेंट के लिए खतरे का सबब हो सकते हैं? सादिया, बहुत शुक्रिया वैस। सबसे पहली बात जो राना सनाउल्लाह के बयान पे आपने कही कि वो 30 अगस्त से निकालने जा रहे हैं रैली, एक तो मुझे जरूर होगा कि जरूर अपोजिशन है, इनका राइट है, जरूर रैली निकालें, लेकिन इनकी लीडरशिप तो हो गई है भागने के चक्कर में, जो पीछे रह गया है वो भी इसी तैयारी में है, तो रैली बेचारे वर्करों में किनकी लीडरशिप सादिया? सॉरी, किसकी लीडरशिप भागने के चक्कर में? मैंने कहा जो नून लीग की लीडरशिप का तो जुल्फी बुखारी नून लीग में मौजूद ही नहीं है, और दूसरा उसके बाद जो है सादिया, जुल्फी बुखारी नून लीग में नहीं, किसने कहा है आपको? क्योंकि वो भी तो भाग गए ना। वो बिल्कुल नहीं भागे। अच्छा, वो इंशाल्लाह आके देखिए, बात सुने, जब आप बात करते ना, पहले मेरे बात का जवाब सुन लो। प्लीज कंटिन्यू सर। हाँ जी, देखिए, नून लीग और पीपल्स पार्टी
ان کا گٹھ جوڑ ہمیشہ اپنے باہمی مفادات کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ پھر کریں گے، پھر لڑیں گے، پھر آپ دیکھیں گے، کیونکہ ان کا ایجنڈا قوم کی کسی مسائل پہ نہیں ہے، عوامی مسائلوں پہ نہیں ہے. ان کا ڈے ون سے ایجنڈا اپنے ذاتی مفادات ہیں، اپنا ذاتی ایجنڈا ہے، جس کے لیے وہ ریلیاں بھی نکالیں گے، سب کچھ کریں گے. لیکن ان کے پاس یہ تو وہ پاکستان تحریک انصاف کا کون سا ایجنڈا تھا؟ سعدیہ پلیز لیٹ می آسک. نہیں رہی سعدیہ، وہ پاکستان تحریک انصاف کا کون سا ایجنڈا تھا جس میں آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ سینٹ میں مل کر جو الیکشن ہے اسے مینیپولیٹ کیا اور یوسف رضا گیلانی کو لیڈر آف دا اپوزیشن بنایا گیا؟ سینٹ میں تو آپ کا پیپلز پارٹی کے ساتھ مکمل تعاون چل رہا ہے. دیکھیں، سینٹ میں تو پنجاب میں نون لیگ نے پورا تعاون کیا ہے، ایسی بات تو نہیں ہے. سینٹ کے الیکشن میں جو سینٹ کھیل رہے تھے، یعنی ضرورت پڑنے پر پاکستان تحریک انصاف جو ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی جیسے چوروں کے ساتھ بھی مفاہمت کر لیتی ہے اور ڈاکوؤں کو سپیکر بھی بنا دیتی ہے، رائٹ؟ نہیں، دیکھیں، آپ نے سینٹ اور اسمبلی کی جو بات کریں اس میں تحریک کی بات ہو رہی ہے. تحریک کی بات کریں، اسٹریٹ پاور کی بات کریں، جو کہ ان کے پاس نہیں رہی. آپ نے دیکھ لیا الیکشنز میں بھی، کشمیر میں بھی ان کے جلسے مریم بی بی کے بڑے بڑے ہو رہے تھے. تو اس کے بعد کیا حال ہوا پیپلز پارٹی کا اور نون لیگ کا کشمیر میں؟ آج عوام نے بتا دیا، یہ نکل آئے. ضرور یہ شوق پورا کریں، ان کو تھوڑی پریکٹس ہو، ان کو کیونکہ بالکل وہ ان کا پسینہ بہنا ختم ہو چکا ہے، ان کو عادت ہی نہیں رہی اس طرح کی. ان کو ایکٹیویٹی کرنی چاہیے. یہ تو اپوزیشن کا کام ہے کہ وہ احتجاج کریں، نکلیں، پوائنٹ آؤٹ کریں، عوام کے مسائل کی بات کریں. اسمبلی کا ٹھیک ہے سعدیہ، ذرا یہاں پر توقف کیجئے گا. بیرسٹر عامر حسن نے ایک مرتبہ پھر ہمیں جوائن کیا ہے. بیرسٹر صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل. عامر، یہ بتائیے گا کہ ایک جانب جو نون لیگ سے نکلے ہوئے لوگ ہیں بلوچستان میں، انہیں پیپلز پارٹی اپنے اندر ضم کر رہی ہے، دوسری جانب پنجاب میں نون لیگ کے ساتھ رابطے رکھے ہوئے ہیں، اور سینٹ میں آپ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں. آپ لوگوں کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس وقت جیلوں سے باہر ہے، مقدمات پر، تاریخوں پر تاریخیں پڑھی جا رہی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی پاور پالیٹکس اور مفاہمت کی سیاست کر رہی ہے. عامر جی دیکھیں، جو بلوچستان کے اندر آئے ہیں، ثناء اللہ زہری صاحب کے والد جو تھے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے، بھٹو صاحب کے ساتھ تھے. تو میں سمجھتا ہوں کسی نے ہمارے لوگ لیے تھے اور اب وہ لوگ واپس آ رہے ہیں. ہم نے کسی کے لوگ کیا لینے ہیں؟ پاکستان کے اندر اس سماج کو اگر کسی نے سیاسی بنایا ہے یا پولیٹیسائز کیا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. اس سے پہلے تو کوئی بھی سیاسی جماعت اس طرح کی موجود نہیں تھی. جناح صاحب کے بعد تو مسلم لیگ جس طرح عامروں کی گود میں رہی ہے اور آج تک رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو میرے خیال میں وہ لوگ واپس آ رہے ہیں جنہیں اب پالیٹکس کرنی ہے، پیپلز پارٹی میں واپس آئیں. پنجاب کی بات آپ نے کی تھی کہ پنجاب کے اندر ہمارا پہلے دن سے یہ موقف رہا ہے کہ کیونکہ پی ایم ایل این لارجسٹ پارٹی تھی، اس کا حق بنتا تھا کہ اسے گورنمنٹ ملتی. اور یہ بات آج نہیں ہم کہتے. جب ہم لوگ اقتدار میں تھے 2008 سے، اس وقت ہم لوگ حکومت پنجاب میں بنا سکتے تھے کیو لیگ کے ساتھ مل کے، لیکن ہم نے جمہوری اصول کو اپنایا کہ سنگل لارجسٹ پارٹی وہاں پہ پی ایم ایل این کی. ہم نے اس وقت بھی اقتدار دیا، اس دفعہ بھی ان کا حق بنتا ہے. ہم پی ایم ایل این کو یہ کہتے ہیں کہ آپ کی تو خاموشی کی، جسے اب سیاست کے ساتھ نہ یہ مزاحمت اور مفاہمت کی سیاست نہیں کر رہے، اس وقت کہیں نہ کہیں یہ منافقت کی سیاست کر رہے. خاموش ہیں. انہوں نے گلزار جیسے نااہل نکما وزیر اعلیٰ لاگو جو ہوا ہے نافذ ایک طرح کا پاکستان کے لوگوں کے اوپر راجمان ہے، پنجاب کے لوگوں کے اوپر، اس میں خاموشی ہے پی ایم ایل این کی. اور پی ایم ایل این جب ہمارے خلاف اپوزیشن کرتی تھی، آپ کو یاد ہوگا، مینار پاکستان میں اور صدر پاکستان کو گھسیٹیں گے اور واقعہ کے دفاتر کو آگ لگاتے تھے، اور اس وقت کی حکومت میں تھی. آج تو آپ لوگوں نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ لوگ پی ایم ایل این کا ساتھ دیں گے پنجاب کے اندر؟ دیکھیں، ہم لوگوں کا بالکل فیصلہ اپوزیشن ہے. ابھی آپ سعدیہ بی بی سے بھی سوال کر رہے تھے. دیکھیں، پالیٹکس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ جہاں پہ عوام آپ کو کھڑا کرتے ہیں، آپ کو اپنی جنگ ادھر لڑنا ہوتی ہے اپنے نظریات کے اندر رہتے ہوئے. کیونکہ ہمیں اپوزیشن کا رول ہے اس وقت، تو اپوزیشن کا اتحاد ہم کریں گے اور حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے. یہ اپوزیشن کا کام ہوتا ہے. کل تک آپ کو یاد ہوگا
کہ عمران خان بھی خورشید شاہ کے پیچھے سری نکال کے کھڑے ہوتے تھے کبھی نہ کبھی, تو انہیں بھی اس وقت اچھا ایک بات بتائیے گا عامر حسن کہ آپ نے اپنی گفتگو میں کہا کہ جہاں پر عوام کھڑے ہوتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز وہاں پر اپنا جو مارجن ہوتا ہے وہ نکالتی ہیں. پچھلے دنوں پاکستان کاؤنسل آف سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ کی PCSIR کی ایک رپورٹ پیش کی گئی قومی اسمبلی میں, جس کے مطابق سندھ کے 91% لوگوں کو پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے. اس پرفارمنس انڈیکیٹر کے ساتھ آپ پنجاب والوں سے کیا توقع کرتے ہیں عامر حسن؟ آپ پنجاب کے اندر پانی کا دیکھیں, اور یہ پاکستان کا مسئلہ, اور جتنا انہوں نے دکھایا ہے اتنا نہیں ہے. یہی تو بدقسمتی ہے. PCSIR جھوٹ بول رہی ہے. اب میری بات پوری سنیں. ایک پروپیگنڈا اتنا کر دیا گیا ہے. آپ اگر سندھ کے لوگوں کے لیے سندھ کا مسئلہ ہے نا, پنجاب کے لوگوں کو سندھ کے لوگوں کی اتنی تکلیف کیوں ہے؟ سندھ کے لوگ ووٹ دیتے ہیں پیپلز پارٹی کو, پنجاب کے لوگوں کے پیٹ میں کیوں مروڑ اٹھتے ہیں کہ وہ کیوں ووٹ نہیں دیتے؟ بھئی یہ تو ایک جان بوجھ کے کسی دوسرے صوبے کو کمتر سمجھنا. لیکن جو سندھ کا پڑھا لکھا اربن ووٹر ہے وہ تو پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیتا نا عامر جی. جو سندھ کا پڑھا لکھا اربن ووٹر ہے وہ تو پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیتا نا. آپ کو کس نے کہہ دیا کہ پڑھا لکھا صرف اربن؟ کراچی سے کتنی نشستیں جیتی آپ نے؟ نہیں میری بات تو سنیے نا بھائی, آپ کو کس نے کہہ دیا کہ پڑھا لکھا اربن ہوتا ہے؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے آپ کے CSS کے اندر اربن زیادہ ٹاپ کرتے ہیں یا آپ کے رورل کرتے ہیں زیادہ تر؟ ایک تو یہ کانسیپٹ ہی غلط ہو گیا کہ اربن پڑھا لکھا ہوتا ہے, رورل پڑھا لکھا نہیں ہوتا. پہلی تو بات یہ, اسی کو میں چیلنج کر کے آپ کو کہوں گا کہ ہمیشہ قیادتیں تگڑی اور پڑھے لکھے لوگ زیادہ آپ کے رورل ایریا سے آئے ہیں, پہلی بات. دوسری بات, کراچی کو شروع سے اس وجہ سے نہیں ہے کہ وہ کوئی پڑھا لکھے لوگ ہیں اور وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ہے. تعصب کی بنیاد پہ کراچی کو علیحدہ کیا گیا ہے پیپلز پارٹی سے. وہاں پہ مہاجر کا ایک کارڈ کھیلا جنرل ضیاء نے, جس کی وجہ سے وہاں پہ تعصب کا ایک ایسا شرارت اور فتنہ پیدا کیا گیا. اور اب میری بات سنیں, وہ کون سا پڑھا لکھا ہے, میری بات سن لیں, میری بات تو سن لیں, وہ کون سا پڑھا لکھا ہے جو الطاف حسین کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے؟ وہ کون سا پڑھا لکھا ہے جو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے؟ ٹھیک ہے عامر حسن, ذرا توقف کیجئے گا. احسان ناز صاحب, آپ نے گفتگو سنی بیرسٹر عامر حسن کی بھی, سعدیہ سہیل کی بھی. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ مکمل طور پر محفوظ ہے اور نون لیگ کی جانب سے کسی بھی قسم کی جو موومنٹ ہے اس کا مقصد صرف اور صرف اپنے وجود کو ثابت کرنا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں؟ احسان صاحب. سب سے پہلے تو میں عامر صاحب کو اور سعدیہ کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ وہ میرے پینل میں موجود ہیں. مسلم نون نے اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے یہ سارے کارڈ دائیں بائیں کھیر رہے ہیں, کبھی اوپر سے کبھی نیچے سے. اب مجھے یہ بتائیں کہ اپنی یا مریم صفدر اپنے بیٹے کی شادی جو 30 اگست کو کہ 24 اگست کو لندن میں کر رہی ہے, حالانکہ وہ جتنے اس میں مہمان ہیں سب لوگ ہی پاکستان میں آ کے بھی کر سکتے ہیں, لیکن ایک میسج ہے کہ ہمیں پاکستان میں تنگ کیا جا رہا, ہم تو شادی بھی بچوں کی یہاں نہیں کر سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کھیلا جا رہا ہے نا کہ شہباز شریف پاؤں پڑ رہے ہیں اور مریم اور نواز شریف نا سانپ کی طرح اپنی تان تانے ہوئے ہیں. یہ دورے معیارات, دورے رویے, دورے طریقہ کار, اپوزیشن میں بھی ان کا یہی رول ہے. کبھی وہ پیپل پارٹی کو ذکر کرنے کے لیے کہتے ہی معافی مانگے, اور مولانا فضل الرحمان کو انہوں نے بنایا ہے وہ اپنا ایک سمبل کہ یہ اس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے. حالانکہ مولانا فضل الرحمان صاحب تو مسلم نون کے بغیر چل بھی نہیں سکتے. PDM کا ریوائیول دیکھ رہے ہیں آپ احسان صاحب؟ PDM کا ریوائیول اسی طرح جیسے پہلے PDM تھی. یہ اچھا سعدیہ, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ سعدیہ سہیل, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہاں سعدیہ, بیرسٹر عامر حسن سے بھی ہم نے پرفارمنس کے متعلق پوچھا. کافی دنوں سے عثمان بزدار کا جو میڈیا سیل ہے وہ بہت اچھی میڈیا مینجمنٹ کر رہا ہے. پچھلے دنوں ایک خبر بتائی گئی میڈیا کو کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے 4 گھنٹے میں 400 درخواستیں 400 لوگوں کی وصول کی اور ان مسائل کو حل کرنے کے موقع پر ہی احکامات صادر کیے. تو سعدیہ, یہ اگر ان کو ڈویژن کی جائے تو 47 سیکنڈ بنتے ہیں ایک سائل کے لیے کہ آپ اس کی بات بھی سنیں, افسر کو حکم بھی دیں, اور یہ سارا کام اگر عثمان بزدار صاحب نے خود ہی کرنا ہے تو پھر بقیہ بیوروکریسی کو تو گھر بھیج دینا چاہیے نا سعدیہ؟ نہیں دیکھیے, ہر جو CM پنجاب ہیں ان کا رول جو ہے ان تمام ایڈمنسٹریٹو وہ ہیڈ ہوتے ہیں اور ان کا کام جو ہوتا ہے
एडमिनिस्ट्रेशन को की ओवरसाइटिंग होता है, काम नीचे आपके जो ऑफिसर्स हैं वही सेक्रेटरीज वो कर रहे होते हैं, वो उनके जेरे सरपरस्ती ये सब काम हो रहा होता है। तो इट्स वेरी मच पॉसिबल और बहुत अच्छा काम है। एक तो ये कि कभी आपको इतराज होता है कि वो काम नहीं करते, जब वो काम करते हैं इतराज होता है आप इतना काम क्यों करते हैं। नहीं, मुझे ये बताइएगा कि काम अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में अवैध हो रहा है, बहुत अच्छा हो रहा है, मुल्क में चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। शहबाज शरीफ के लेवल का एक प्रोजेक्ट बनाया पंजाब गवर्नमेंट ने अब तक? ये बात सुने, एक प्रोजेक्ट क्या, हम इस टाइम बेशुमार नहीं, शहबाज शरीफ के लेवल का एक प्रोजेक्ट जो आप लोगों ने फंक्शन किया हो। एक प्रोजेक्ट जो हम भुगत रहे हैं ना, वो ऑरेंज ट्रेन है, अच्छा, वो मेट्रो है, इस लेवल के हम। वो आसिम सलीम बाजवा तो कह रहे थे कि ऑरेंज ट्रेन जो है वो सीपैक का हिस्सा है, उसको आप भुगत रही हैं सादिया सोहेल। जो ऑरेंज ट्रेन है, आसिम सलीम बाजवा साहब कहते थे कि वो तो सीपैक का हिस्सा है, और जो जंगला बस है वो तो आप लोगों ने खुद पेशावर में भी कायम कर रखी है। बात सुनिए, जो सीपैक का हिस्सा हो या ना जिसको डिक्लेयर किया हो, गलत मंसूबा होता है। यानी सीपैक का जो मंसूबा था जिसके अंदर चाइनीज इन्वेस्टमेंट है वो एक गलत मंसूबा था। सादिया जो सीपैक का जो एक मंसूबा था जिसमें चाइनीज इन्वेस्टमेंट है, जिसमें स्टेट के श्योरिटी बॉन्ड्स हैं, वो एक गलत मंसूबा था ऑरेंज ट्रेन का। अवैध देखो, एक तो पहली बात का पूरा जवाब लिया करो, क्योंकि आमिर भी बड़े इत्मीनान से बोला, बाकी आपने सबको बोलने दिया, तो बोलने तो दो ना, पहले बात तो करने दो। देखिए बात ये नहीं है मंसूबे क्या है, जो अच्छे मंसूबे थे, इवन जो गलत मंसूबे थे, ऑरेंज ट्रेन जिनकी हम पिछले 5 साल मेट्रो और ऑरेंज ट्रेन पर हमने बहस की, मुखालफत की और बिल्कुल जायज की, लेकिन चूंकि ये पाया तकमील तक पहुंच चुके थे, यहाँ बिल्कुल अख्ताम की तरफ थे, हमने अवाम का पैसा, टैक्स पेयर का पैसा लगाया हुआ जाया नहीं होने दिया। आपको याद होगा कि कार्डिक हॉस्पिटल वजीराबाद का 10 साल बंद रहा, असेंबली भी बनने दी गई। चले ऑरेंज ट्रेन को भी छोड़ दें सादिया, ऑरेंज ट्रेन को भी छोड़ दें। हमने तमाम वो चीजें तो लेकिन मैं समझती हूँ जो गुलजार साहब सीएम पंजाब के प्रोग्राम है वो 1000 दर्जे। नहीं, मुझे ये बताइएगा, ऑरेंज ट्रेन को भी छोड़ दें, आप लोग लाहौर मेट्रो को भी छोड़ दें, आप लोगों की गवर्नमेंट ने पीकेएलआई जैसा एक अस्पताल बनाया? पीकेएलआई मुझे बताएं, पीकेएलआई को हाल क्या किया इन्होंने? अल्हम्दुलिल्लाह हम 100 हॉस्पिटल ने और उस नहीं, आप लोगों ने एक अस्पताल कंप्लीट करके शुरू किया। पंजाब जहाँ पे कभी उसका हमेशा पूरा बजट सेंट्रल पंजाब में लगाया जाता था, आज अल्हम्दुलिल्लाह साउथ पंजाब के डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आप हॉस्पिटल, यूनिवर्सिटियां, सारी फैसिलिटी नहीं, वो सब तो फेसबुक पे बन रही है ना, असल में ग्राउंड पे कौन सी बनी है? मैं आपको पूरा विजिट कराती हूँ, एक अस्पताल का नाम बताइए, एक अस्पताल का नाम बताइए। अच्छा, मुझे एक बड़ी जरूरी बात करनी है आपसे सादिया। पिछले दिनों जो सवात के अंदर नवाज शरीफ किडनी हॉस्पिटल है उसका नाम तब्दील करके सवात किडनी हॉस्पिटल कर दिया गया, और खैबर पख्तूनख्वा के वजीर इत्तलात ने कहा कि किसी सियासतदान के नाम पर एक सरकारी इमारत नहीं हो सकती। दूसरी जानिब सरदार उस्मान बुज़दार के वालिद के नाम पर आप लोग एक हार्ट हॉस्पिटल तामीर कर रहे हैं, ये डबल स्टैंडर्ड्स क्यों सादिया? आपको मैं लेट मी क्लियर यू कि ये बात बिल्कुल सही है, किसी भी सरकारी अपना ये सियासी शख्सियत का जिसका कोई अगर वो इलामा इकबाल हो, कायदे आजम हो, तो उनकी शख्सियत के हवाले से जरूर बनना चाहिए। लेकिन ऐसा जिसने हॉस्पिटल बनाने में जिनका कोई कारनामा नहीं है, सरकारी पैसों से बनाए गए हॉस्पिटल का नाम, तो फिर वजीर आला के वालिद के नाम पर हार्ट हॉस्पिटल क्यों बन रहा है? और अच्छा, वजीर आला के वालिद के नाम पर हॉस्पिटल था जो मेमोरियल हॉस्पिटल बनने जा रहा था, उसका भी नाम बदल दिया गया है। ये नहीं, उसका नाम रखा, जो इफ्तिताह किया गया वो वजीर आला के वालिद के नाम के साथ किया गया, क्यों? नहीं, आप बिल्कुल इसको चेक कर लें, क्योंकि इसमें जब इतराज उठा तो ये सबसे पहले इसको भी बदला गया, क्योंकि मैं समझती हूँ जब देखिए अब गंगाराम हॉस्पिटल का पिछले 5 साल जो मेरे अपोजिशन के थे उसमें तहरीक की जी गंगाराम गुलाब देवी का नाम बदला जाए, उसमें हमने। ठीक है सादिया, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं बैरिस्टर आमिर हसन को भी इंक्लूड करना चाहूंगा। आमिर, आपको मेरी आवाज आ रही है?
आमिर, मैं अभी सादिया से बात कर रहा था, उन्होंने जो ऑरेंज ट्रेन है उसे एक फालतू मंसूबा करार दिया, उन्होंने लाहौर मेट्रो बस की भी मुखालफत की। मैंने उनसे पूछा कि आप लोग कोई ऐसा प्रोजेक्ट गिनवा दें जो कि आप लोगों ने कंप्लीट किया हो, फंक्शनल किया हो, फिरदौस मार्केट के अंडरपास के अलावा PKLI जैसा कोई हॉस्पिटल बनाया हो। तो इसका वो जवाब देने में कामयाब नहीं हुई आमिर हसन। तो आप नहीं समझते कि ये एक राइट मौका है पंजाब की पॉलिटिक्स को अपोजिशन के पास अपने हक में कैश करने के लिए? आमिर जी बिल्कुल है, और यही बात हम PMLN को समझाना चाह रहे हैं और बताना चाह रहे हैं। और इनका सबसे बड़ा मंसूबा जो है वो है एक, और ये मेरा लफ्ज नहीं है, सुहेल बड़ाई साहब का लफ्ज है, कि कुगू कोड़े को वजीर आला बना दिया गया है पंजाब का। ये इनका सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है कि जो बंदा PTI में नहीं था, PTI में इलेक्शन से चंद माह पहले शामिल हुआ और 22 साल से इमरान खान साहब एक बताते थे कि पढ़े लिखे नौजवानों का इनकलाब में लेके आ रहा हूँ, और उस इनकलाब की पटाखी में से जो निकला है उसे बुज़दार कहते हैं। और 12 करोड़ लोगों के मुंह के ऊपर मैं समझता हूँ माथे के ऊपर ये कलम का टीका है। तो आमिर हसन साहब, ये जो लोग बातें करते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, सड़कों के ऊपर, कि उस्मान बुज़दार साहब की बतौर वजीर आला पंजाब तैनाती में किसी किस्म की तवहम परस्ती का हाथ है, क्या ये बात दुरुस्त है? 100% है। आपको नहीं पता, आपने देखा नहीं है, 3 साल से हुकूमत आई है, आप ये देख नहीं कि कहाँ जाना पड़ता है। ये जो पूरे निकलते हैं और फाले निकलती हैं और छू मंतर जो हो रहा है, ये जानते हैं, लेकिन बहरहाल ये सारे काम नहीं को मुबारक हो। मैं एक बात कहता कि अभी पॉलिटिकल वर्कर हैं, पता नहीं। अच्छा आमिर हसन साहब, आपके साथ टेलीफोन लाइन में कोई प्रॉब्लम है, हम दोबारा आपका नंबर डायल करने की कोशिश करेंगे। इन द मीनवाइल नाज़रीन, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो आमिर हसन, सादिया सोहेल और एहसान नाज के साथ अपनी गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर, खास तौर पर पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब की जो लाहौर में होने वाली पॉलिटिक्स है उसमें क्या तब्दीलियां मुतवक्के हो सकती हैं, क्या कोई इन हाउस चेंज जो है वो देखी जा सकती है पंजाब असेंबली, जिस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मुझे ज्वाइन किया मोहतरम वहीद गुल साहब ने, रहनुमा PMLN के। वहीद गुल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। वहीद साहब, ये बताइएगा कि एक जानिब नून लीग से निकले हुए जो लोग हैं वो बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी में शामिल हो रहे हैं, और पंजाब में आप लोग पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर और जहांगीर तरीन ग्रुप को अप्रोच करके ख्वाब देख रहे हैं कि उस्मान बुज़दार की गवर्नमेंट को गिराया जाए। क्या एस्टैब्लिशमेंट इस बात की आपको इजाजत देगी वहीद गुल साहब? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं इस वक्त भी कंटोनमेंट की जो इलेक्शन कैंपेन है उसके अंदर इन्वॉल्व हूँ, और मैं बड़ी माफी चाहता हूँ, इसी वजह से मैं आपके पास भी नहीं आ सका। ठीक है। तो यहाँ पर तो आलम यह है कि यहाँ पर अब लंबी चौड़ी तकरीरें जो है वो आजकल नहीं होती, बल्कि हर बंदा जो है वो खुद हमारे प्रोग्राम में आके और वो बात करता है आटे के ऊपर, चीनी के ऊपर और बिजली के जो रेट है उसके ऊपर वो बात करता है, और वो एक ही बात करता है कि अब इस हुकूमत को चला जाना चाहिए। लेकिन आज क्या कमाल उस वक्त हुआ कि जब एक बुजुर्ग उठे और वो आप वाली बात कर रहे थे कि खुदा के लिए हमें आजादी चाहिए, ये 14 अगस्त वाली जो आजादी है, नहीं उसमें आपको बाजा बजाने की पूरी आजादी है वहीद गुल साहब। 14 अगस्त को बाजा बजाने की पूरी आजादी है। नहीं, बाजा बजाने की है, बाजा इस हुकूमत का बजने वाला है। लोग कहते हैं हमें इस बात की तो आजादी है कि हम जाकर वोट कास्ट करें, लेकिन वो ये कहते हैं कि हमारा वोट नहीं हो जाता है, इसका इलाज जो है वो होना चाहिए। और यही बात है कि जहां 5 लाख नहीं वहीद गुल साहब, आप लोग पीपल्स पार्टी से राब्ते कर रहे हैं पंजाब गवर्नमेंट को गिराने के लिए? वहीद गुल साहब, देखिए, आप लोग पीपल्स पार्टी से राब्ते कर रहे हैं? मैं समझता हूं कि पंजाब हुकूमत अब अपने बोझ के नीचे ही आकर जो है वो गिरने वाली है। हमारा तो सिर्फ आसरा चाहिए, हम तो पूरे का पूरा पैकेज चाहते हैं। हम पंजाब हुकूमत को नहीं, हम इमरान खान साहब की नहीं, आप इसका मतलब है, आप लोग इसका मतलब है कि तहरीके अदम एतमाद नहीं लाएंगे, आप लोग पंजाब में तहरीके अदम एतमाद नहीं लाएंगे वजीर आला के खिलाफ? देखिए, मैं समझता हूं कि अदम एतमाद आने में
کوئی مشکل اور کوئی بات جو ہے وہ ہے نہیں. لیکن جس طرح سے آج آپ حالات دیکھ رہے ہیں, مجھے جانے دے کشمیر کے الیکشن کی طرف, مجھے جانے دے دسکا الیکشن کی, اپنا سیالکوٹ الیکشن کی طرف, کہ جو حالات اس وقت پیدا کر دیے گئے ہیں کہ جس طرح سے ووٹ جو ہے وہ چوری کیے جاتے ہیں, یہ اب بات کسی اور طرف کو جا رہی ہے. اب صرف حکومتوں کو گرانے کی بات نہیں ہے. وحید صاحب ذرا یہاں پر رکیے گا. عامر حسن, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی سر. عامر, یہ جو ریسنٹلی آزاد کشمیر میں جنرل الیکشنز ہوئے ہیں اور سیالکوٹ میں جو ضمنی انتخاب ہوا ہے, آپ لوگوں نے بہت اچھا پرفارم کیا آزاد کشمیر کے انتخابات میں. آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان الیکشنز میں ڈسکا کی دھند نہیں چھائی تھی؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم بننے کے بعد جس طرح سے اس حکومت کو پورے پاکستان کے اندر اس کے امیدواروں کو شکست فاش ہوئی تھی, اگر وہ پی ڈی ایم کا تسلسل رہتا تو کشمیر کے اندر آج اپوزیشن جماعتوں کی حکومت ہوتی. ہم لوگ اگر ادھر اس حکومت کو چیلنج کرتے. اور آپ نے دیکھا کہ سیالکوٹ کے اندر اس سے پہلے ڈسکا کا الیکشن تھا یا وزیر آباد کا الیکشن تھا, جب پی ڈی ایم انٹیکٹ تھا تو اس وقت ہم لوگ جیتے. یعنی یہ الیکشنز فری اینڈ فیئر ہوئے ہیں. عامر حسن, آپ کی بات کا مطلب یہ ہے آزاد کشمیر اور سیالکوٹ کے الیکشنز فری اینڈ فیئر ہوئے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, فری اینڈ فیئر آپ بھی سمجھتے ہیں. ویسے کوئی الیکشن نہ تو کوئی مجموعی طور پہ ہوتا ہے. یہ ایک مصیبت ہے پاکستان کے اندر, الیکشن پروسیس کوئی ٹرانسپیرنٹ نہیں ہوتا. تو پھر آپ لوگوں نے کیسے 11 نشستیں جیت لی اس نان ٹرانسپیرنٹ پروسیس میں؟ عامر حسن, آپ نے آزاد کشمیر میں آپ کی پارٹی نے نشستیں کیسے نکالی؟ دیکھیں, ہم تو جیت رہے تھے. ہمیں جتنی نشستیں دی گئی ہیں ہماری تقریباً 20 کے قریب نشستیں. تو وہ نبیل قبول کی بات ٹھیک ہے کہ 16 کا وعدہ کیا گیا تھا. میری بات تو سن لیں. جی, جتنی ایگزیکٹ پول رپورٹس تھی اس میں ہماری 20 کے قریب سیٹ تھی. اور پیپلز پارٹی نے کبھی کسی کے وعدے کے ساتھ پالیٹکس نہیں کی. تو پھر نبیل قبول صاحب غلط کہہ رہے ہیں. نہیں, وہ جنہوں نے کہا ہے ان کی کوئی اتنی اوقات نہیں ہے کہ وہ اس قسم کی بات کریں, اور اسے پارٹی نے بہت طریقے سے ہمارے آ گیا اس کے بارے میں. ٹھیک ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی ساری پالیٹکس مزاحمت کی پالیٹکس ہے. ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لڑائی کی ہے. کبھی حمید گل کہتا ہے میں نے آئی جی آئی بنایا ہے, کبھی شجاع پاشا کہتا ہے میں نے پی ٹی آئی بنائی ہے. ہمارے بارے میں کوئی کہہ سکتے کہ میں نے یہ جماعت بنائی ہے؟ پیپلز پارٹی نے اپنے لہو سے اسے رنگ دیا ہے پاکستان کی سیاست کو. ٹھیک, تو ہم لوگ نے کسی کے باتوں سے. عامر صاحب, میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. سعدیہ سہیل, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ سعدیہ سہیل, کین یو ہیئر می؟ سعدیہ اس وقت ہمارے سے ٹیلی فون لائن پر موجود نہیں ہے. احسان ناز صاحب, آپ نے گفتگو سنی جس میں عامر حسن صاحب نے اشارہ دیا کہ جو آزاد کشمیر کے انتخابات ہیں اور جو سیالکوٹ کا ضمنی انتخاب ہے اس میں اپوزیشن کی شکست کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ پی ڈی ایم انٹیکٹ نہیں تھا. پی ڈی ایم کا جو فیبرک ہے وہ سمیش کر چکا تھا. آپ ایگری کرتے ہیں اس سے احسان صاحب؟ کوئی جو کچھ کہہ رہے ہیں نا وہ اس نے اتفاق ہے کہ جو پارٹی جس جگہ سے کوئی سیٹ جیت جاتی ہے وہ کہتی ہے الیکشن درست ہے. ٹھیک ہے, جس جگہ سے وہ ہار جاتی ہے وہ کہتی ہے دھاندلی ہوگی. اب نبیل قبول نے جو 16 سیٹوں کی بات کی, سارے اس پہ پہلے واہ واہ کر رہے تھے. اب جیسے میرے بھائی نے اب اس کا کہی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, تو ہر بندے کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے. کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ سب سے پرانی جماعت ہے, کیونکہ اس وقت جو جماعتیں 3 ہیں نا, مسلم نون ہوگی, پی ٹی آئی ہوگی, پیپل پارٹی سب سے پرانی جماعت ہے. لیکن پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو علاقائی جماعت بنا لیا, صرف صوبہ سندھ کے اندرون سندھ کی جماعت بنا لیا. اور جتنے بھی دوستوں نے یہ پچھلے 2018 کے الیکشن لڑے ایم این اے کا, جس میں یہ ہمارے یہ ساتھی بھی شامل تھے, ان کو پتہ چلا کہ کتنے ووٹ پڑے ہیں. اب مسئلہ صرف یہ ہے کہ جب تک اسٹیبلشمنٹ کسی کے ساتھ ہاتھ پنجہ نہیں کرتی اس وقت تک یہ 11 سیٹیں نہیں ملتی. اس وقت تک یہ ڈسکا, اس کا مطلب ہے جو نون لیگ کو 5 نشستیں ملی ہیں وہ بھی اسی ہاتھ پنجہ کی وجہ سے ملی ہیں. دیکھو, یہ ہوتا یہ ہے کہ کچھ کے ساتھ ہاتھ پنجہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کسی کے ساتھ نہیں ہوتا. یہ ایک ان کا سسٹم ہے. اب جیسے کہ ڈسکا میں دوبارہ الیکشن ہوئے اور نون لیگ جیت گئی, انہوں نے کہا بڑے اچھے الیکشن ہوئے. پہلے وہ ہار گئی, انہوں نے کہا یہ بہت برے الیکشن ہوئے. ابھی جیسے کہ ادھر سیالکوٹ میں جو 38 پی پی میں ہوا ہے الیکشن اور بریار صاحب کا بیٹا جیتا ہے, اس میں کسی کے کوئی شور نہیں ہے. احسان صاحب, میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. وحید گل صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
वहीद गुल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? फिर करते हैं जी। वहीद गुल साहब, जी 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 जी। वहीद गुल साहब, आजकल जिस तरह से वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की मीडिया मैनेजमेंट की जा रही है, बूढ़ी औरत से वो दुआएं ले रहे होते हैं, 400 लोगों की दरखास्तों के ऊपर मौके पर ही अहकामात सादर करते हैं, आप समझते हैं कि वो शहबाज शरीफ को कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि शहबाज शरीफ को कॉपी इन्होंने क्या करनी है। ये तो जब वहां पर जाते हैं तो जो सिक्योरिटी का इनका हाल है कि जो कुछ ये पीछे एक वहां पर गए हैं, तो इस वक्त ये तो इनके सामने हुआ है, लेकिन जो कुछ इस वक्त अहले लाहौर के साथ हो रहा है कि मैं वो आपको बता नहीं सकता कि किस कदर डकैतियां जो है वो इस वक्त शहर लाहौर की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे बाकी पंजाब का या बाकी उसका तो वो ज्यादा वो नहीं होगा तदारक, लेकिन इस वक्त जहां पर जीना जो है वो बहाल हो गया है। अगर ये कॉपी कर रहे होते हैं तो फिर उस वक्त जब टमाटर महंगे होते थे तो शहबाज शरीफ साहब इन एक्शन हो जाते थे, जब कोई दालें महंगी होती थी तो उस वक्त शहबाज शरीफ साहब इन एक्शन हो जाते थे। और मैं चूंकि खुद कैबिनेट कमेटी का जो है वो मेंबर था, तो पूरे सूबे की जो इंतजामिया थी उसके ऊपर एक हलचल जो है वो तारी हो जाती थी। लेकिन आज आप देख रहे हैं यानी पंजाब के अंदर गवर्नेंस का बहरान है। वहीद गुल साहब, पंजाब के अंदर गवर्नेंस का बहरान है, शदीद तरीन बहरान है, शदीद तरीन बहरान हो गया हुआ है। ये हम ही नहीं कहते बल्कि इनके खुद से लोग भी कहते हैं, इनके एमएलए एमपीएस अपनी निजी महफिलों में कहते हैं, लेकिन उनकी इमरान खान साहब के आगे वो कौन सी मजबूरी है कि जो कि उनकी एक भी जो है वो नहीं चलती। अच्छा, आमिर हसन साहब, आर यू देयर? आमिर हसन साहब, आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल, मैं आमिर हसन साहब, पिछले दिनों ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट पब्लिक की गई है जिसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान में जो चीनी की कीमत है वो बढ़ने की सबसे बड़ी वजह यह है कि काबीना ने चीनी को एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर शॉर्टेज हुई और पाकिस्तान में इसकी प्राइस में इजाफा हुआ। इस कैबिनेट मीटिंग को चेयर वजीर आजम इमरान खान करते हैं। आप समझते हैं कि असल में जो मुल्क में चीनी की कीमत में इजाफा है, जो बहरान है, उसकी अल्टीमेट जिम्मेदारी वजीर आजम इमरान खान पर होती है? आमिर जी, देखिए, ये जो पार्लियामानी सिस्टम होता है उसमें कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कैबिनेट की, और क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ही गवर्नमेंट कंसिडर होता है, प्राइम मिनिस्टर रिजाइन करें तो सारे वजीर खुद खत्म हो जाते हैं, तो कैबिनेट कोई भी फैसला करे उसकी जिम्मेदारी 100% प्राइम मिनिस्टर के ऊपर आती है। दूसरी बात, 3 साल का इस हुकूमत का अंदाजे हुकूमत आप देखें तो इमरान खान का एक तरीकाकार है, आज से नहीं, जब से इमरान खान ने क्रिकेट छोड़ी है, इमरान खान का कोई कारोबार नहीं है, इमरान खान ने कोई नौकरी नहीं की, इमरान खान ने कोई किसी किस्म का वसाइल नहीं है उनके जहाँ से उनके इनकम जनरेट होती है, लेकिन इमरान खान ने कारोबारी लोगों को अपना दोस्त बनाया है और उनको कारोबार में फेवर करवा के ये 3 साल हुकूमत के अंदर और पहले उससे पहले 5 साल केपीके के अंदर उनसे फायदा लेते हैं। इमरान खान ने एटीएम्स भी रखी हुई हैं, इमरान खान ने बैंक्स भी रखे हुए हैं, इमरान खान ने जुल्फी बुखारी जैसे लोग भी रखे हुए हैं, और ऐसे बहुत से नाम हैं कारोबारी लोगों के, खुसरो बख्तियार हैं या जहांगीर तरीन है, ये सब लोगों को फायदा मैं समझता ही नहीं हूँ कि कैबिनेट में फैसले हों और उसका फायदा सिर्फ खुसरो बख्तियार को या जहांगीर तरीन को ना होता हो। इमरान खान उसका पूरा हिस्सा वसूल करते हैं और ये इमरान खान नहीं, अगर वो हिस्सा वसूल करते होते तो फिर एफआईए की रिपोर्ट में जेडीडब्ल्यू शुगर मिल्स का नाम तो ना आता ना? नहीं, जिनका भी आए, देखिए जेडब्ल्यू की वजह से तो नहीं सारा काम हो रहा ना। मैं तो कहता हूँ अगर किसी का आता है तो गवर्नमेंट इनकी है, हमारी गवर्नमेंट तो नहीं है या अपोजिशन की गवर्नमेंट तो नहीं है, गवर्नमेंट तो इनकी है। और अगर किसी एक शुगर मिल की वजह से कोई इशू आ रहा है, अगर फैसला जेडब्ल्यू की वजह से शुगर को एक्सपोर्ट किया गया है तो फिर तो बड़ी मेहरबानी के इमरान। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर आमिर हसन आपके कीमती वक्त के लिए। वहीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एहसान नाज हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। नाज़रीन, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपनी डिस्कशन को कंक्लूजन की जानिब लेकर चलेंगे। स्टे विद अस। वेलकम एक नाज़रीन, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिनेरियो पे। सादिया सोहेल ने एक मरतबा फिर हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर। सादिया, आपको मेरी आवाज आ रही है? सादिया, आपको मेरी आवाज आ रही है? मेरा ख्याल है कि सादिया अभी हमारे साथ मौजूद नहीं है। वहीद गुल साहब, आप मुझे सुन सकते हैं?
اچھا احسان ناز صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو نیب کا احتساب کا بیانیہ ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ صرف اور صرف اپوزیشن کے لیے ہے، یہ بات درست ہے احسان صاحب؟ دیکھو یہ احتساب تو ہو تو سب کا ہونا چاہیے نا. اگر زلفی بخاری کا نہیں ہوتا، معلم جبا کا نہیں ہوتا، یعنی عمران خان کے وہ طیارے والی ہیلی کاپٹر والی بات نہیں ہوتی، وہ ایف آئی اے کو دے دیا جاتا ہے، پھر تو انگلیاں اٹھیں گی نا. جب ہر بندے کا جو کہ بد کردار ہے، جس نے ملک کی دولت کو لوٹا ہے، اس کا حساب ہو اگر نیب کرے تو اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہے. اب جیسے کہ ہمارے یہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں، عثمان بزدار کے خلاف ایک آئی 5 کروڑ ان کو نیٹ اینڈ کلین کی چٹ مل گئی. ابھی اسی طرح کچھ اور لوگ ہیں جن کے میں نام لے سکتا ہوں جو کہ نیب کے ریڈار میں ہونے کے باوجود ریڈار سے غائب ہے، اور پچھلے دنوں میں ان کے بڑے چرچے بھی ہوا کرتے تھے. یعنی پھر سیاسی انتقام کی بات ٹھیک ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اور شک نہیں ہے. اور یہ نیب ہمیشہ نواز شریف کا دور ہو، زرداری کا دور ہو، عمران خان کا دور ہو، یہ پولیٹیکل جو انجینئرنگ ہے نا اس کا اعلی کار ہے اور اس کا حصہ رہا ہے. اور یہ بات تو خود سپریم کورٹ بھی کر چکی ہے. کہنے والا ہوں. وحید گل صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ وحید صاحب، یہ جو الزام عائد کیا جاتا ہے نیب کے اوپر کہ وہ پولیٹیکل انجینئرنگ میں ملوث ہے، خود سپریم کورٹ کے بھی ریمارکس اس طرح کے سامنے آ چکے ہیں، تو جو احتساب کیا جا رہا ہے اس کی کیا کریڈیبلٹی رہ جاتی ہے؟ اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ سعد رفیق برادران کے کیس کے اندر جو کوئی فیصلہ اور آبزرویشن جو ہے وہ سپریم کورٹ نے دی، تو اس کے بعد تو کوئی بات باقی نہیں رہتی. دوسری بات یہ کہ جہاں تک جو عمران خان صاحب کے براہ راست انڈر جو ادارے ہیں، اب آپ ایف آئی اے کو دیکھ لیں کہ جہانگیر ترین کے خلاف انکوائری کرنے والا بھی ایف آئی اے ہو، اور پھر کورٹ میں لکھ کر بھی ان کے حق میں جو ہے وہ دینے والا ایف آئی اے ہو، تو یہ کس قدر بدقسمتی کی بات ہے. اور خسرو بختیار جس کے اوپر الزام ہو اس کے اوپر نہ نیب ہاتھ ڈالے. آخری سوال وحید گل صاحب، آپ لوگ تحریک عدم اعتماد لانے کا ارادہ رکھتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری تحریک کا اب منطقی انجام یہی ہے کہ جائے گا تو پورا ٹولہ ہی جائے گا انشاءاللہ. لیکن پنجاب میں تو آپ نے سینٹ کی سیٹوں کے لیے تعاون کیا تھا پی ٹی آئی سے. نہیں، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن پنجاب اس میں کوئی برائی نہیں ہے. نہیں، اس میں یہ نہیں میں کہنا چاہ رہا، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ خالی ایک بزدار کے جانے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. اگر بہت شکریہ وحید گل صاحب، بہت شکریہ احسان ناز صاحب ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، اس وقت جو پاکستان میں سیاست کے نام پر کھچڑی پک رہی ہے، اسے مختصر الفاظ میں اگر سم اپ کیا جائے تو وہ صرف یہ ہے کہ یہ پاور پالیٹکس ہو رہی ہے، یہ عوام کی خدمت کے لیے سیاست نہیں ہو رہی ہے، اور اسی ٹرینڈ کو ریورس کرنے کی ضرورت ہے. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.